में अब रहमत बरसने से सर्दी लौट आए। मुल्क के तूलो अर्ज में बादल बरस पड़े, कहीं रिमझिम कहीं हल्की फहार तो कहीं मूसलाधार बारिश। बाऊ के शहर में भी जड़ी लग गई। कोयटा समेत बलूचिस्तान भर में यालाबारी और बारिश से मौसम सर्द, दीगर शहरों में भी रिमझिम। मुल्क भर में बारिशों से नुकसानात। बिहाड़ी समेत कई शहरों में खड़ी फसलें तबाह हो गईं। कहीं दीवार गिरी, कहीं छत जमीन पर आ रही तो कहीं बिजली पड़ी। मुख्तलिफ हादसात में एक सिक्योरिटी गार्ड जाँ बहक, चंद अफराद जख्मी। खड़ी फसलों को नुकसान का अंदेशा। समाज में मंशियात का जहर नामंजूर। नेप की मुल्कगीर कार्रवाइयां। इस्लामाबाद मोटरवे के करीब मर्दान की रिहायशी खातून और मुलजिम से भारी मिकदार में मंशियात। बादशाह खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दोहा से आने वाले मुलजिम से कोकेन बरामद। पेशावर से रावलपिंडी 1 किलो 100 ग्राम हीरोइन मंशियात स्मगलिंग की कोशिश नाकाम। वफाकी हुकूमत ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स और जमान पार्क ऑपरेशन के दौरान हंगामा राई की तहकीकात के लिए JIT कायम कर दी। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, तफ्तीशी टीम मुल्जिमान की निशानदही करके 14 रोज में रिपोर्ट पेश करेगी। इमरान खान ने कानून से बचने की खातिर मुसल्लह जत्थों की मदद ली, हिसाब देना होगा। पुलिस वालों पर हमला नाकाबिले कबूल। तहकीकात में कोई अहलकार तशद्दुद में मुलविस पाया गया तो सजा देंगे। IG पंजाब का 2 टोक पैगाम। पुलिस लाइन्स में खिताब के दौरान कहा, इमरान खान के इल्जामात में कोई सच्चाई नहीं है, तफ्तीशी टीम से ताउन करेंगे। इमरान खान अपने कातिल की साजिश के इल्जाम पर कायम हैं तो सबूत दें। इकराम वजीर इत्तलात पंजाब का मुतालबा। इमरान खान इल्जामात की आड़ में अदालतों से इस्तना चाहते हैं। समान पार्क का नो गो एरिया स्टेटस बहाल करना चाहते हैं। अगर इन्हें IG पर एतमाद नहीं तो फिर वो पुलिस की सिक्योरिटी लेकर क्यों बैठे हुए हैं। इमरान खान फरारिया है, इस बात का तो सबको इल्म था। ये दहशतगर्द था, दुनिया को ये इल्म नहीं था। नवाज शरीफ की गुफ्तगू कहा, JIT बन चुकी, अब सबको इल्म हो जाएगा। पुलिस पर पेट्रोल बम किसने फेंके और जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हंगामा करवाने वाला कौन था। वजारत दाखिला ने सोशल मीडिया पर पाक फौज के खिलाफ मुहिम के मामले की तहकीकात के लिए खुसूसी टास्क फोर्स बनाने का फैसला कर लिया। टास्क फोर्स में FIA, PTA और नादरा के अफसरान शामिल होंगे। मनफी प्रोपेगेंडे में मुलविस टिकटॉकर 44 ट्वीट फेसबुक अकाउंट्स को ट्रेस कर लिया गया। सिफारिशात के बाद कार्रवाई की जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली के इंतखाबात 8 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिए। नए इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान बाद में किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक फैसला स्टेक होल्डर्स की ब्रीफिंग और मौजूदा मुआशी और सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नजर किया। इलेक्शन कमीशन ने इदारों से मुशावरत के बाद फैसला किया है तो दुरुस्त ही होगा। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं, इमरान खान के इल्जामात की हकीकत जानने के लिए कमिश्नर दिया। इल्जाम दुरुस्त हुआ या गलत, कार्रवाई दोनों सूरतों में होगी। PTI ने इंतखाबी इल्तवा के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। फवाद चौधरी और असद उमर ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, अजीब इत्तफाक है, हुकूमत ने इलेक्शन के इल्तवा की ख्वाहिश का इजहार किया और इलेक्शन कमीशन ने चंद घंटों में ऐलान कर दिया। कहा, गैर आईनी हथकंडों के खिलाफ भरपूर कानूनी जंग लड़ेंगे। विफाकी वज़रा ने इंतखाबी इल्तवा के लिए इलेक्शन कमीशन के फैसले को बेहतरीन करार दे दिया। आजम नजीर तारड़ ने कहा, मौजूदा सूरत हाल में इंतखाबात मुमकिन ही नहीं। इमरान खान चाहें तो डायलॉग को तैयार हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा, 2 सूबों में इलेक्शन से नए तनाज़ात जन्म लेंगे। मरियम औरंगजेब ने ट्वीट में लिखा, इलेक्शन कमीशन ने मुल्क को बड़े बहरान से बचा लिया। सुप्रीम कोर्ट बार की पंजाब असम्बली के इंतखाबात अक्टूबर तक मुलतवी करने की शदीद मज़म्मत। तमाम आईनी इदारों से आइन के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा कर दिया। कहा, इलेक्शन कमीशन ने आईनी मैंडेट और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी की कार्रवाई होनी चाहिए।
پی ٹی آئی والے پہلے اعلان کرتے ہیں پھر یو ٹرن لیتے ہیں، جعلی رہنماؤں کی تنقید۔ شہری رحمان نے کہا عمران خان کو امریکی فرم سے معاہدے کی وضاحت دینا ہوگی۔ شازیہ مری نے غیر ملکی سازش کا بیانیہ دفن ہونے پر تعزیت پیش کی۔ شرجیل میمن نے عمران خان کی ذہنی صحت کو مشکوک قرار دے دیا۔ ہماری وہ فورسز جنہوں نے آج دن تک اس پاکستان کو مضبوط رکھنے کے لیے، ایک رکھنے کے لیے دشمنوں کی سازشوں کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک سیاسی جماعت جو کہ ایک پورا تماشا لاہور میں لگا کے پچھلے کئی دنوں سے بیٹھی ہوئی ہے، ان اداروں کا بھی احترام نہیں کر رہا جو پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی حفاظت کے ضامن ہے۔ سیاسی جماعت نے کئی روز سے لاہور میں تماشا لگا رکھا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی تنقید، عمران خان کے ایجنڈوں کو ملک دشمنی پر مبنی قرار دے دیا، کہا یہ لوگ ملک کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ ملاوٹ مافیا رمضان المبارک میں بھی جعلسازی سے باز نہ آیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی راولپنڈی میں کارروائی، 750 کلو مضر صحت مسالہ جات برآمد، پیکنگ مشین، مکسر، جعلی لیبلز اور دیگر سامان ضبط۔ معروف برانڈز کے زائد المعیار مسالہ جات کی تاریخ تبدیل کر کے مارکیٹ میں سپلائی کیا جانا تھا۔ ملک میں کورونا وائرس کے مریضوں میں مسلسل اضافہ، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ایک اور جان گئی۔ 150 افراد میں وائرس کی تصدیق، مثبت کیسز کی شرح 3.58% ہو گئی۔ ایوان صدر میں یوم پاکستان پر سول اعزازات دینے کی پروقار تقریب ہوئی۔ مختلف شعبہ زندگی سے نمایاں خدمات انجام دینے والوں کو اعزازات سے نوازا گیا۔ امجد اسلام امجد اور ساغر صدیقی کو سارہ امتیاز بعد از وفات دیا گیا۔ انسانی خدمت پر رمضان چیپا اور ڈاکٹر سعید اختر کو اعزازات سے نوازا گیا۔ اسکواش لیجنڈ جہانگیر خان اور جان شیر خان بھی اعزاز پانے والوں میں شامل۔ گورنر ہاؤس پنجاب میں بھی یوم پاکستان پر سول ایوارڈز تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کرکٹر بابر اعظم، شاعر شاکر شجاع آبادی، مذہبی اسکالر ثاقب مصطفی اور نعت خواں عبدالرؤف روفی سمیت 40 شخصیات کو سول ایوارڈ سے نوازا گیا۔ لاہور میں فخر پاکستان نام اقبال کے مزار پر گارڈ کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی۔ پاک فضائیہ کے چاق و چوبند دستے نے ذمہ داریاں سنبھال لی۔ کراچی مزار قائد پر گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ نے حاضری دی، فاتح خانی کی پھول رکھے، ملک کی خاطر اختلافات بھلا کر آگے بڑھنے کا عزم ظاہر کیا۔ یوم پاکستان کی مناسبت سے واگا بارڈر پر خصوصی تقریب، شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت ہوئی۔ فضا اللہ اکبر اور جیوے جیوے پاکستان کے نعروں سے گونجتی رہی۔ پاکستانی سفارتی مشنز میں بھی یوم پاکستان بھرپور جوش و خروش سے منایا گیا۔ امریکہ، برطانیہ، جرمنی، بھارت، نیپال، موریش، سوئٹزرلینڈ، ایران، عراق سمیت مختلف ممالک میں پاکستانی سفارت خانوں مشنز میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب کا انعقاد ہوا۔ سفراء، عملے اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ دبئی میں یوم پاکستان کی رنگا رنگ تقریب کا شایان شان اہتمام، برج الخلیفہ پاکستانی پرچم کے رنگوں میں رنگ کیا۔ قومی ترانے کی دھنیں بھی فضاؤں میں بجتی رہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی کفایت شاری مہم، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران کو 1800 cc سے زیادہ کی گاڑیاں استعمال نہ کرنے کی ہدایت کر دی۔ کیبنٹ ڈویژن نے پولیس، FIA، کسٹمز اور کسٹمز انٹیلیجنس کے افسران کو مراسلہ پیش کیا۔
सस्ता पेट्रोल और गैस स्कीम पर IMF ने किसी तशवीश का इजहार नहीं किया। विफाकी वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक कहते हैं ये स्कीम सब्सिडी नहीं, हमारी वजारत को रिलीफ पैकेज का मसवदा तैयार करने के लिए 6 हफ्ते का वक्त दिया गया है। सरकारी हज स्कीम के लिए दरखास्तों की वसूली, स्पॉन्सरशिप दरखास्त गुजारों की दिलचस्पी बढ़ गई। 22 मार्च तक 26,000 से ज्यादा दरखास्तें बैंकों में मौसूल हुई। स्पॉन्सरशिप स्कीम के तहत बैरून मुल्क से डॉलर मंगवाने वाले दरखास्त गुजारों की तादाद 2,000 से ज्यादा हो गई। हुकूमत के रोजेदारों को रिलीफ के दावे तकलीफ में बदल गए। इस्लामाबाद समेत मुल्क के कई शहरों में गैर एलानिया गैस बंदिश, शहरी गैस सिलेंडर भरवाने पर मजबूर। क्या ये है रिलीफ? शहरियों का सवाल। बावन गुंबद, 2 मीनार, तरकिश फने तामीर का शाहकार। जतोई की जामे मस्जिद सकीनतुल सुगरा खूबसूरती में अपनी मिसाला। मस्जिद के सहन में पौधों पर लिखे अल्लाह और मोहम्मद के नाम मस्जिद की खूबसूरती को 4 चांद लगा देते हैं। जलजला प्रूफ मस्जिद को देखने के लिए दूर दराज से लोग जतोई का रुख करते हैं।